बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जो मैं आज कहानी आपसे शेयर करने जा रही हूँ उसका उन्वान है सारे रंग तुम्हारे हैं। एक हाथ में पानी का पाइप और दूसरे हाथ में झाड़ू लिए वो गैराज धोती गेट तक आई तो एक गाड़ी जन से रैंप के करीब आकर रुकी। उसने देखा समीना आंटी शाहाना अंदाज में गाड़ी से नीचे उतर आई थी। मारे गए ये कहाँ से आन टपकी। समीना आंटी सुहेब यानी शौहर की वो मॉडर्न सी खाला थी जिनका सामना करते हुए वो हमेशा ही कतराती थी। वो पाइप हाथ से छोड़कर सीधी हो गई। खूबसूरत ब्रांडेड जोड़े में वो हमेशा की तरह बड़ी हसीन लग रही थी। कटे हुए सुनहरी रंगे बालों पर सन ग्लासेस टिकाए वो अपने नफीस से बैग की जिप खोलकर ड्राइविंग सीट से उतरने वाले लड़के को अब पैसे दे रही थी, जो नीचे उतरकर उनका बैग गाड़ी से नीचे रख चुका था। वो किराया लेकर चला गया तो वो घर का जायज़ा लेती गेट की तरफ बढ़ी। एक्सक्यूज़ मी, अज़हर सुबहानी साहब का घर यही है? इस बार उन्होंने काफ़ी अरसे के बाद चक्कर लगाया था। घर का कुछ तो अंदाज़ा था, लेकिन फिर भी उन्होंने काम करती मासी से पूछना ज़रूरी समझा। वो जो आंटी की अचानक आमद पर बुखला सी गई थी, सर को हिलाकर रह गई। एक तो ये टैक्सी ड्राइवर भी बड़े तेज़ होते हैं। मैं कह रही थी नहीं ये वाली गली नहीं है, लेकिन मान ही नहीं रहा था। पिछले 15 मिनट से पिछली गली के 4 चक्कर लगा दिए पागल इंसान ने। इसके सर हिलाने पर घर की तसल्ली हो गई तो वो टैक्सी वाले की चालाकी का रोना रोती आगे बढ़ी। हालांकि मैंने उसे कह दिया था जिस कोठी का पेंट बिल्कुल उड़ चुका हो बस उसी के आगे जाकर गाड़ी रोक देना। कितने सालों बाद भी उन्हें कोठी का उड़ा उड़ा रंग रूप अभी तक याद था। पिछली बार की यही एक निशानी तो उन्होंने याद रखी थी। आंटी की तेज़ निगाहें न सिर्फ कोठी को एक नज़र में पहचान चुकी थी, बल्कि उन्होंने एक नज़र में इसके हुलिये को भी ताड़ लिया था। उनकी आंखों में तैरते नागवारी के साए देखकर वो मारे खिफत के पानी पानी हो गई। उन्हें भी इसी टाइम आना था। वो घर के फटे पुराने कपड़ों में पसीने में नहाई, झाड़ू फेरती, कहीं से भी घर की मालकिन नहीं लग रही थी। उनका मुखातिब करने का अंदाज भी बता रहा था कि उन्होंने भी इसे मासी ही समझा था। अस्सलाम वालेकुम, उसने हाथ से झाड़ू छोड़ते हुए सलाम तो किया। अब क्या हो सकता था, दौड़कर वो अंदर भी नहीं जा सकती थी। अब तो यही था आगे बढ़कर उनसे मिल लिया जाए। जी आंटी, यही घर है, आप अंदर आइए। सर पर लपेटा दुपट्टा खोलते हुए वो थोड़े फासले पर ही खड़ी रही। जिस्म से उठती पसीने की बदबू अपनी नाक को चढ़ी जा रही थी। फिर वो क्यों कर उनके गले से जा लगती। आंटी का खिताब मिलते उन्होंने सर से पांव तक इस काम वाली मासी का जायज़ा लिया था, जो आते ही उन्हें आंटी बना बैठी थी। ऐ लड़की, मुँह संभाल कर बात करो। और ये आंटी किसे कहा तुमने? मैं तुम्हें आंटी दिखाई देती हूँ? समीना उसकी जुर्रत पर भड़क उठी थी। वो अज़हर सुबहानी की इकलौती साली थी। एक मासी कैसे उन्हें आंटी कह सकती थी? आई बड़ी आंटी कहने वाली। हटो रास्ते से और मेरा सामान उठाकर अंदर लाओ। वो गुस्से से उसे परे धकेलती, अपना सामान उठाकर लाने का कहती अंदर को बढ़ गई। इस पर तो जैसे घड़ों पानी पड़ गया। आज उसे शिद्दत से इस बात का एहसास हुआ था कि एक सिर्फ समीना आंटी ही नहीं, उसे तो इर्द गिर्द के सभी लोग मासी समझते होंगे। उसका हुलिया कहीं से भी घर की मालकिन जैसा ना था। आम से कपड़े, आम सा हुलिया, देखने वाले तो ज़ाहिरी हालत देखकर ही अंदर की प्रोडक्ट का अंदाज़ा लगाते हैं। जैसी वो दिखती थी वैसा ही उसे खिताब भी मिलना था। फिर समीना आंटी या किसी और का क्या कसूर था? वो अपने हुलिये पर अफसोस करती उनका बैग उठाकर अंदर चली आई।
جہاں وہ اب اس کے سسر اظہر سبحانی کے ساتھ دو ہاتھ کر رہی تھی۔ کمال کرتے ہیں آپ بھی دولہا بھائی، ابھی تک اس عمر میں بھی نوجوانوں کے شوق پال رکھے ہیں۔ بہنوئی کو سیڑھی پر چڑھا دیکھ کر تو ان کی ہنسی چھوٹ گئی۔ سیڑھی سے گر گئے تو اگلے پچھلے سارے کسبل نکل جائیں گے۔ سنا ہے اس عمر کی تو ٹوٹی ہڈیاں بھی آسانی سے نہیں جڑتی۔ ٹی وی لاؤنج میں اظہر بھائی سیڑھی پر چڑھے دیواروں پر پینٹ کر رہے تھے۔ سمینہ تو دیکھتے ہی شروع ہو گئی۔ بندہ اس کام کے لیے تو کسی کو بلا لیتا ہے، پر نہیں، آپ کو تو پیسے بچانے کا بخار چڑھا ہے۔ توبہ ہے میری، حساب کتاب تو آپ پر ختم ہے۔ سلام دعا کے بعد وہ کانوں کو ہاتھ لگاتی صوفے پر بیٹھ گئیں۔ بہنوئی صاحب کی عادتوں سے وہ بہت پہلے سے واقف تھی۔ 1 روپیہ بچانے کے لیے بھی ایڑی چوٹی کا زور لگا دیتے تھے۔ اور راشدہ نظر نہیں آ رہی، اسے کس کام پر لگا رکھا ہے؟ بھئی اس گھر میں تو شروع سے کوئی بندہ بیکار نہیں بیٹھ سکتا۔ بہنوئی سے دو ہاتھ کرنے کے بعد اب وہ کھلے دروازوں سے پرے بہن کو ڈھونڈ رہی تھی۔ اے لڑکی ذرا ادھر آؤ، یہ پورے گھر میں پینٹ کے ساتھ کس چیز کی اسمیل پھیلی ہے؟ ایسے جیسے کوئی سڑی ہوئی چیز ہو۔ وہ ان کا بیگ رکھ کر کچن کی طرف جا رہی تھی۔ جب انہوں نے ایک بار پھر اسے بلا کر پوچھا، وہ ہاتھ باندھے قریب چلی آئی۔ جی وہ گھر میں تو اس وقت کئی قسم کی خوشبوئیں پھیلی تھیں۔ ڈائننگ ٹیبل سے لے کر پچھلے صحن تک کئی جگہوں پر چادریں بچھا کر انجیر اور کیریاں سوکھنے کے لیے ڈالی گئی تھیں۔ وہ ابھی کل ہی راشدہ آنٹی سے کہہ رہی تھی، امی یہ انجیریں خراب ہو چکی ہیں، دیکھیں تو صحیح ان پر پھپھوندی سی آ گئی ہے۔ اے کہاں ہے پھپھوندی؟ بدبو چھوڑتی انجیروں پر آئی سفید پھپھوندی کو اپنے ہاتھ سے صاف کرتے ہوئے وہ صاف مکر گئی تھی۔ بھئی تم لوگ تو بہت امیر ہو، اب اتنی محنت سے لائی گئی انجیروں کو اٹھا کر کیا باہر پھینک دوں؟ کوئی خراب وراب نہیں ہوئی، چلو ہٹو جا کر اپنا کام کرو۔ سسر کی محنت کا اندازہ تو اسے بھی تھا۔ کیسے منہ اندھیرے جا کر درختوں پر چڑھ کر انہوں نے ایک ایک کر کے یہ ڈھیر ساری انجیریں اکٹھی کی تھیں۔ ان کی محنت کا صلہ تو اب یہی بنتا تھا، ان گلی سڑی انجیروں کو بھی پوری محبت سے سکھا کر گلے کا ہار بنایا جاتا، جو ہر سال راشدہ بیگم کرتی تھی۔ انم بہو کی زبان تو انہوں نے چپ کرا دی تھی۔ یہ پتہ نہیں تھا کہ سمینہ آن ٹپکیں گی۔ انہیں خاموش کرنا بس ان کے بس میں نہ ہوگا۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی معقول جواب دینے کے لیے سسر کی طرف دیکھتی، اس نے دیکھا وہ سیڑھی سے اتر کر اپنا پینٹ والا ڈریس، نیکر اور شرٹ چینج کرنے کمرے میں دوڑ لگا چکے تھے۔ یہ جی کیا لگا رکھا ہے؟ اور چلو ذرا پیچھے ہٹ کر کھڑی ہو، کیا نہاتی نہیں ہو؟ کتنی بدبو آ رہی ہے تم سے۔ وہ تو پہلے ہی اپنے حلیے پر پشیمان تھی، کام کرتے کرتے پسینے میں نہا گئی تھی، اسی لیے تو ان سے تھوڑے فاصلے پر کھڑی ہو کر جواب دے رہی تھی۔ سمینہ آنٹی نے اپنے دوپٹے کا پلو ناک پر رکھ کر ناگواری سے کہا، اور سنو، میرے لیے پانی لانے سے پہلے جاؤ نہا کر آؤ۔ میں تو اپنے گھر میں آنے والی ماسی کو سب سے پہلے نہلوا کر کپڑے تبدیل کرواتی ہوں، پھر اسے کچن کا رخ کرنے دیتی ہوں۔ آنٹی کی یہ فرمائش ایسی تھی جس پر وہ فوراً عمل کرنے کو تیار کھڑی تھی۔ اس کا اپنا دل بھی یہی چاہ رہا تھا، نہا دھو کر فریش ہو، پھر اگلے کام کو ہاتھ لگائے۔ ان کی بات سنتے اس نے اپنے کمرے کی طرف دوڑ لگا دی۔ ارے سمینہ تم کب آئیں؟ انجیروں سے بھری ٹرے اٹھائے ڈرائنگ روم سے برآمد ہوئیں تو سامنے صوفے پر چھوٹی بہن کو بیٹھا دیکھ کر حیران رہ گئیں۔ میں تو کب کی آئی بیٹھی ہوں، تمہیں ہی اپنے باغ سے فرصت نہیں مل رہی۔ باہر نکل کر دیکھو گی تو کچھ نظر آئے گا۔ بہن کے قریب آتے ہی سڑی ہوئی انجیروں کی باس ناک کو چڑھی تو وہ پکار اٹھی، خدا کے واسطے راشدہ، پہلے اس سوغات کو پیچھے رکھو، پھر میری طرف بڑھنا۔ راشدہ کے ہاتھوں میں پکڑی ٹرے پر نظر پڑتے وہ بھی سمجھ گئی تھی کہ ہو نہ ہو انہی کی بدبو نے پورے گھر کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا۔
अच्छा भई, लो रख दिया। अब खुश? माँ जाई बहन से मिलने के लिए अब ये कोई इतनी बड़ी कुर्बानी भी ना थी। वो इन जीरों की ट्रे वापस रखकर उनकी तरफ बढ़ी। और सुनाओ, बच्चे ठीक हैं? अकेली ही आई हो? कुछ दिन रहोगी क्या? वो अपनी बहन के हर अंदाज को पहचानती थी। उस अकेली को देखकर उनका कलेजा मुंह को आ गया था। साथ में बच्चों को ले आती तो बेहोश ही ना हो जाती कि इतने लोगों को खाना खिलाना पड़ जाता। कबीर की नौकरी का सुना सुना ठीक जा रही है। रास्ता उन्हें कुछ खाने पीने का पूछने की बजाय और सवालों में उलझ गई थी। उसने देखा काम वाली लड़की भी नहाने गई, अभी तक न लौटी थी। प्यास से उनका हलक सूखा जा रहा था। आखिर वो बोल ही पड़ी, सबकी खैर खैरियत का पता कर लिया, अब कोई पानी वानी का भी पूछ लो, गर्मी से हलक सूखा जा रहा है। और वो तुम्हारी मासी भी ऐसी गायब हुई, दोबारा नज़र नहीं आ रही। क्या अभी तक मेहमानों को इसी तरह बातों से टरखाते हो तुम दोनों मियाँ बीवी? वो भी समीना थी, जानती थी जब से वो अजहर सुबहानी की घरवाली बनी थी तब से मेहमान नाम की चीज़ से परहेज़ ही चल रहा था। उनकी बातों का वो बुरा नहीं मानती थी। जानती थी शुरू से ही वो थोड़ी बदलिहाज थी, जो मुंह में आता था बोल देती थी। बल्कि अज़हर भी उनकी बातों को हंसकर टाल देते थे। अज़हर मियाँ कपड़े बदल कर पास आन बैठे तो मासी वाली बात पर चौंके। किस मासी की बात कर रही हो समीना? हमारे घर में तो इस नाम का कोई बंदा ही नहीं है। अरे वही मासी जो थोड़ी देर पहले बाहर गैराज धो रही थी। लो आ गई वो नहाकर कपड़े बदल कर कमरे से बाहर निकली तो समीना ने हाथ के इशारे से बहन बहनोई को बताया। अनम बहू को किचन में जाता देखकर एक साथ दोनों की हंसी छूट गई। तुम भी ना समीना, कमाल करती हो। कभी ये तो अनम है, सुहेब की बीवी। तुम इससे काम वाली मासी समझ बैठी हैं, हद होती है। समीना आंटी को अपनी नज़र पर हैरत से ज़्यादा बहन बहनोई पर हंसी आई। वो जिस हुलिये में काम कर रही थी उसे तो कोई अंधा भी देख लेता तो मासी ही समझता। मुझे तो हैरत होती है तुम दोनों मियाँ बीवी पर। बंगला में शिफ्ट हो गए लेकिन सोच अभी तक वहीं की वहीं है। दोपहर का खाना खाकर वो राश्ता के साथ कमरे में आराम करने आ गई थी। अब तन्हाई में वो बहन को बातें सुना रही थी। इतने बड़े घर की जिम्मेदारी तुमने इस अकेली बच्ची पर डाल रखी है। उसे तो सफाई करते करते सुबह से शाम हो जाती होगी। कम से कम सफाई के लिए ही उसे कोई मासी ला देनी थी। उन्हें रह रहकर अनम पर तरस आ रहा था। वो देख रही थी कैसे वो बच्ची फिरकी की तरह घूम रही थी। राश्ता तो एक पाव गोश्त की छोटी सी पोटली फ्रीज़र से निकालकर उसे दोपहर के खाने का ऑर्डर देकर उनके पास आन बैठी थी। वो बेचारी अकेली किचन में चूल्हे के आगे खड़ी एक बार फिर से पसीने में नहा चुकी थी। 2 घंटे के बाद वो डोंगे में लंबा शोरबा भरकर रोटियों का हॉट पॉट उठाए बाहर निकली थी। राशिदा ने उनके पास बैठे कैरी की चटनी बना दी थी। शोरबे से तैराकी करके बोटी ढूंढना अब ये सामने वाले की महारत पर मुनहसर था। वो जितना अच्छा तैराक होगा उतना ही जल्दी इनाम पा सकता था। समीना की बात सुनकर राशिदा बुरा सा मुँह बनाकर बोली, मासी की तो ज़रूरत तो वहाँ होती है जहाँ ढेरों काम पड़े हों। हमारे घर में तो कोई काम ही नहीं। ये तो तुम आई हो तो दोपहर में खाना बनाया है, वरना तो रात में जो बचा खुचा सालन होता है वो हम दोपहर में खा लेते हैं। अब अगर औरत को सारे दिन में एक वक्त का सालन भी ना बनाना हो तो बताओ वो क्या करे। दुनिया की हर सास की तरह राशिदा के पास भी एक ही जवाब था, भाई हमारे घर में तो कोई काम ही नहीं होता। उनकी बात किसी और को तो हज़म हो सकती थी, समीना को नहीं। वो झट से बोली, चलो खाने पीने का काम नहीं होगा, बाकी काम तो है ना, सफाई, बर्तन कपड़े धोना, इस्त्री करना, कितने काम होते हैं। तुम कैसे कह रही हो तुम्हारे घर में कोई काम ही नहीं होता? मैं नहीं मानती। वो उनके सफ़ेद झूठ को मानने को बिल्कुल भी तैयार ना थी।
کوئی گھر ایسا بھی ہو سکتا ہے جس میں کوئی کام نہ ہو۔ بہن کو ٹلتا نہ دیکھ کر آخر راشدہ کو پینترا بدلنا پڑا۔ چلو مان لیا ڈھیروں کام ہوتے ہیں، لیکن ان باسیوں کو گھروں میں گھسانا بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ ان ماسیوں کو گھروں میں گھسانا بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ گھر کا کوئی راز نہیں رہتا۔ گھر والوں سے زیادہ انہیں پتہ ہوتا ہے کہ ان کی چیزیں کہاں پڑی ہیں، اور پیسوں کا الگ سے ضیاع۔ اب آئی تھیں وہ اصل بات پر۔ شروع سے ان دونوں میاں بیوی کی یہی سوچ تھی۔ انہوں نے ساری زندگی اس فارمولے پر عمل کیا تھا۔ اب بہو کو بھی اسی کے مطابق لے کر چل رہے تھے۔ بہن کی بات سن کر سمینہ کی ہنسی چھوٹ گئی۔ تو مجھے یہ بتاؤ، یہ گھر کے راز کیا چیز ہوتے ہیں؟ راز کی بات سن کر انہوں نے معصومیت سے پوچھا۔ گھر تو گھر ہوتا ہے، یہ کوئی ایٹمی پروگرام تو نہیں جو دشمن کے ہاتھ لگ گیا تو بہت بڑا نقصان ہو جائے گا۔ بہن کی سوچ پر انہیں افسوس ہوا۔ بھلا یہ کیا فارمولہ تھا؟ یہ تو صاف صاف بہو کو چکی میں پیسنے والی بات تھی۔ کسی بھی کام کو اکیلے انجام دینا مشکل ہوتا ہے۔ جتنے لوگ اس میں مدد کریں گے وہ کام اتنا ہی آسان ہو جاتا ہے۔ اور پھر اللہ نے بندوں پر جتنا اپنا فضل کر رکھا ہے، ان کے رزق میں غریب غربا کا بھی حصہ ہوتا ہے۔ آپ کے گھر میں کوئی بیوہ، یتیم، مسکین کام کرنے آتی ہے تو آپ اس کی مدد کر کے ایک طرح سے اللہ کی خوشنودی بھی حاصل کر رہے ہوتے ہیں۔ اور پھر ساری کام والیاں ایک جیسی بھی نہیں ہوتی۔ سمینہ آنٹی کا سبق لمبا ہوتا جا رہا تھا۔ انم کچن میں رات کا کھانا بناتے ہوئے دونوں بہنوں کی باتیں سن رہی تھی۔ وہ جانتی تھی ان تلوں میں تیل نہیں۔ دنیا کا کوئی انسان انہیں قائل نہیں کر سکتا تھا، لیکن اسے سمینہ آنٹی کی باتیں سن کر خوشی ہو رہی تھی۔ چلو کوئی تو تھا جو اس کی ساس کے منہ پر سچی بات کہہ رہا تھا، بھلے وہ اس پر عمل درآمد کروانے کا اختیار نہیں رکھتی تھی۔ ہماری خالہ شریفہ تو ایسی بھروسے والی ماسی ہے، ہم بھرا گھر اس کے حوالے کر کے مہینے بھر کے لیے کہیں جانا چاہیں تو جا سکتے ہیں۔ بات بندوں پر ختم ہوتی ہے راشدہ۔ بہو کو بھی انسان سمجھنا چاہیے۔ بھیڑ بکری سمجھ کر سارا دن جانوروں کی طرح کام نہیں لینا چاہیے۔ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو جانوروں پر بھی رحم فرماتے تھے۔ بہو تو پھر آپ کے گھر کا ایک فرد ہوتی ہے، آپ کی نسل کی امین، پھر وہ تو آپ کے رحم کی سب سے زیادہ حقدار ہوتی ہے۔ سمینہ آنٹی نے اس کا دل جیت لیا تھا۔ اس کا دل کیا اندر جا کر ان کے ہاتھ چوم آئے۔ کسی حقدار کا حق اپنی گردن پر نہیں رکھنا چاہیے۔ روزے قیامت اس کا بھی حساب دینا پڑے گا۔ اپنے حقوق تو ہو سکتا ہے وہ معاف کر دے، لیکن اپنے بندوں کے حقوق ہرگز معاف نہیں کرے گا۔ اس نے اتنے سالوں میں اس گھر میں کسی بندے کو پہلی بار بہو کے حق میں بولتے سنا تھا۔ سخت گرمی میں چولہے کے آگے کام کرتے ہوئے سمینہ آنٹی کی باتیں ساون کے دل فریب بادلوں کی طرح اس پر چھا گئی تھیں۔ وہ پوری طرح سے مسکرا اٹھی تھی۔ وہ اب جان پائی تھی ان کی باتیں بارش کے وہ پہلے قطرے تھے جن کے گرتے ہی زمین کی پیاس تو نہیں بجھ پاتی، لیکن پیاسی مٹی کی برسوں سے سلگتی وہ آگ ضرور بجھا دیتے ہیں، جس کے بعد باقی آنے والے قطروں کا کام آسان ہو جاتا ہے۔ وہ جان گئی تھی سمینہ آنٹی اگر چند دن اور یہاں ٹھہر گئیں تو یقیناً وہ اس مٹی کو سیراب کر کے ہی لوٹیں گی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیجیے گا تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک بروقت پہنچ سکے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔